अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल तारीख की दुनिया और मैं हूं डॉक्टर अली। नाज़रीन, शेरशाह सूरी ने अपनी बहू को बरहना करने का हुक्म क्यों जारी किया? इसके पीछे क्या हकाइक थे? शेरशाह सूरी को ऐसा करने पर किसने मजबूर किया? इस वीडियो की बड़ी दिलचस्प कहानी हम आपको आज बताने जा रहे हैं। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, तारीख में वही हुक्मरान अच्छे अल्फाज में याद किए जाते हैं जो अपनी रियाया की फलाह बहबूद का ख्याल रखते हैं। बर्र-ए-सगीर पाको हिंद की तारीख में एक ऐसे बादशाह का जिक्र मिलता है कि अगर तराजू के एक पलड़े में इस बादशाह के मुख्तसर से दौरे हुकूमत को रखा जाए और दूसरे पलड़े में पूरी मुगल सल्तनत को, तब भी इस बादशाह का पलड़ा भारी ही रहेगा। हम बात कर रहे हैं हिंदुस्तान के काबिल तरीन और इंसाफ पसंद फरमारवा शेरशाह सूरी की, जिन्होंने मुगल बादशाह बाबर और उसके बेटे हुमायूं के दरमियान सिर्फ 5 साल हिंदुस्तान पर हुकूमत की। और इन 5 सालों में शेरशाह सूरी ने अवामी खिदमात और फलाही मंसूबों की ऐसी मिसालें कायम की कि आज सदियां गुजर जाने के बावजूद भी उनके असरात हिंदुस्तानी तहजीब में जूं के तूं मौजूद हैं। कुछ लोग शेरशाह सूरी को मुगलों का गद्दार कहते हुए उस पर यह इल्जाम लगाते हैं कि शेरशाह सूरी ने दूसरे मुगल बादशाह हुमायूं से हुकूमत छीनकर उसे दरबदर कर दिया था। लेकिन नाज़रीन, इस दौर में तख्तो ताज हासिल करने का यही रवाज था कि जो ज्यादा ताकतवर, जुर्रतमंद और अहल होता है वही अनाने हुकूमत संभालता, जबकि मुगल बादशाह हुमायूं किसी शोबे में शेरशाह सूरी की बराबरी नहीं कर सकता था। पहले मुगल बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर में से ये तमाम जौहर मौजूद थे, तब ही तो वो फरगाना से चलकर आया और दिल्ली पर काबिज हो गया। जो हक बाबर को हासिल था वही शेरशाह सूरी को भी हासिल था, लिहाजा उसने अपने हक को हासिल कर लिया। शेरशाह सूरी की पैदाइश 1486 ईस्वी में हुई और उसका असल नाम फरीद खान था। उसके वालिद का नाम हसन खान सूरी था और उसके आबा व अजदाद का ताल्लुक अफगान कबीले सूर से था। 1451 ईस्वी में जब दिल्ली में लोधी खानदान की हुकूमत कायम हुई, लोधी जो नस्लन अफगानी थे, उन्हें देखते हुए बहुत से अफगान सरदार अच्छे मुस्तकबिल की तलाश में दिल्ली आन पहुंचे। उन्हीं सरदारों में एक शेरशाह सूरी के दादा इब्राहिम सूरी भी थे। बाद शेरशाह सूरी के वालिद हसन खान को सिकंदर लोधी ने बिहार के इलाके सैसराम की जागीर अता की। फरीद खान यानी शेरशाह सूरी अपने वालिद के 8वें फर्जंद थे। अपनी सौतेली माँ की नफरत और संगदिलाना रवैये के सबब फरीद खान बचपन में ही अपने घर से फरार हुए और जौनपुर के नवाब के यहाँ मुलाजमत इख्तियार कर ली। यहाँ रहते हुए उन्होंने अपनी तालीम मुकम्मल की और फनून सिपागरी में महारत हासिल की। अपनी बेचैन तबीयत के सबब फरीद खान ने यहाँ से भी कूच किया और अब बिहार के नवाब खान लोहाई के यहाँ मुलाजमत इख्तियार कर ली। इसी मुलाजमत के दौरान अपने आका की जान बचाते हुए फरीद खान का सामना एक शेर से हुआ। उस बहादुर नौजवान ने तने तनहा उस शेर को भी मौत के घाट उतार दिया। नवाब खान लोहाई ने तब से उसको शेरशाह का लक़ब अनायत किया। उन्हें अपने काबिल भरोसा साथियों में शुमार करते हुए अपने बेटे शहजादे जमाल खान का अतालिक मुकर्रर कर दिया। जब हिंदुस्तान में मुगलों की आमद और लोधी खानदान का खात्मा हुआ, तब शेरशाह सूरी मुगलों की जंगी महारत से मुतासिर होकर बाबर की फौज में शामिल हो गया। शेरशाह सूरी की आला सलाहियतों को देखते हुए मुगल बादशाह बाबर ने उसे सहसराम का नज़्म ज़ब्त संभालने की जिम्मेदारी सौंपी। कहा जाता है कि एक मर्तबा शाही दावत के मौके पर शेरशाह सूरी ने बादशाह बाबर के सामने गोश्त का टुकड़ा खींचा और बिला तकल्लुफ उसे काट काट कर खाने लगा। बाबर को ये बात सख्त नागवार गुजरी। तभी से मुगलों और शेरशाह सूरी के ताल्लुकात कशीदा रहने लगे। शेरशाह की आजादाना तबीयत बाबर की मातहती ज्यादा अरसा बर्दाश्त न कर सकी, चुनांचे शेरशाह वापस बिहार लौट आया। अब नवाब खान लोहानी की जगह शहजादा जमाल नवाब बन चुका था, लेकिन वो अव्वल दर्जे का नाअहल साबित हुआ, जिसके सबब तमाम निजाम सल्तनत शेरशाह सूरी ने अपने हाथ में ले लिया। शेरशाह के इस इक़दाम के बायस नवाब बंगाल महमूद शाह ने शेरशाह सूरी के खिलाफ कोई कार्रवाई करना चाही, लेकिन उसे भी हजीमत उठानी पड़ी। अब शेरशाह की जंगी कुव्वत में बेपनाह इजाफा हो चुका था। इन हालात की खबर जब मुगल बादशाह हुमायूं तक पहुंची तो वो शेरशाह से मुकाबले के लिए आन पहुंचा, लेकिन वो भी शेरशाह सूरी की जंगी काबिलियत के सामने ना टिक सका और मजबूरन सुलह करके वापस लौट गया। नाज़रीन, कुछ अरसे के बाद इस सुलह पर कायम रहने के बाद शेरशाह सूरी ने अपनी बादशाहत का ऐलान कर दिया और सुल्तानुल आदिल का लक़ब इख्तियार किया। अब मुगल बादशाह हुमायूं ने 1540 ईस्वी में दोबारा शेरशाह पर हमला किया
اور ایک بڑی شکست سے دوچار ہوا۔ اس شکست کے بعد سارا شمالی ہند کا علاقہ شیر شاہ سوری کے زیر تسلط آ گیا اور بادشاہ ہمایوں اپنی جان بچا کر بھاگنے پر مجبور ہو گیا۔ ناظرین، شیر شاہ سوری کو حکومت کرنے کے لیے بہت کم وقت دستیاب ہوا اور اس دوران بھی وہ مختلف جنگی مہموں اور بغاوتوں کو کچلنے میں مصروف رہا۔ ان تمام تر باتوں کے باوجود شیر شاہ سوری کے فلاحی کارنامے ہندوستان کے کسی بھی فرما روا سے کہیں زیادہ ہیں، جن میں سب سے بڑا کارنامہ شاہراہ اعظم جرنیلی سڑک، جسے موجودہ دور میں گرانڈ ٹرنک روڈ کہا جاتا ہے، اس کی تعمیر کی ہے۔ یہ جو آج انڈیا اور پاکستان میں روپیہ نامی کرنسی کا چلن عام ہے، اسے متعارف کروانے والے بھی شیر شاہ سوری ہی تھے۔ اس کے علاوہ سلطنت میں امن و امان قائم کرنا، تجارت کو فروغ دینا، کسانوں کو سہولتیں فراہم کرنا، ڈاک کے نظام کی اصلاح کرنے کے ساتھ ساتھ شیر شاہ سوری کا سب سے بڑا کارنامہ تمام ریاست میں عدل و انصاف پر مبنی معاشرہ قائم کرنا تھا۔ شیر شاہ سوری کا عہد نامہ نامی کتاب میں ان کی منصف مزاجی کا ایک ایسا قصہ درج ہے جسے سن کر پوری سلطنت کانپ اٹھی تھی، جبکہ یہ واقعہ انگریز مورخ الفنسٹن نے بھی اپنی کتاب میں درج کیا ہے۔ ناظرین، ہوا کچھ یوں ہے کہ ایک بار سلطان شیر شاہ سوری کا بیٹا محمد شاہ عادل ہاتھی پر بیٹھا آگرہ کی گلیوں میں گھوم رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک حسین و جمیل دوشیزہ اپنے غسل خانے میں نہا رہی ہے۔ شہزادہ اس منظر میں ایسا محو ہوا کہ ہاتھی وہیں پر روک کر کھڑا ہو گیا اور ایک اوباش کی طرح اپان کا بیڑا اٹھا کر اس کے جسم پر مارا۔ وہ مہاجن کی بیوی ایک حیادار خاتون تھی۔ جب اس نے یہ تمام منظر دیکھا تو وہ خودکشی کی جانب راغب ہوئی، لیکن اس کے شوہر نے اسے روک لیا کہ وہ شکایت لے کر بادشاہ شیر شاہ سوری کی عدالت میں جائے گا۔ ناظرین، دربار لگا ہوا تھا۔ مہاجن نے بھرے دربار میں جا کر دہائی دی اور شہزادے کی بے باکی کا یہ تمام واقعہ کہہ کر سنایا۔ یہ سنتے ہی شیر شاہ سوری سخت غضبناک ہوئے اور حکم جاری کیا کہ یہ مہاجن ہاتھی پر بیٹھے اور محمد شاہ عادل کے گھر جائے، اس کی بیوی یعنی کہ خود شیر شاہ سوری کی بہو کو برہنہ کر کے اس کے سامنے لایا جائے اور یہ مہاجن بھی اس کی طرف پان کا بیڑا پھینکے۔ یہ سن کر پورا دربار کانپ اٹھا۔ امراء اور اراکین نے شہزادے کی ناموس کی خاطر سفارشیں کی، لیکن شیر شاہ سوری کا حکم اٹل تھا۔ وہ مجرموں پر بالکل بھی نرمی کا روادار نہیں تھا۔ جب مہاجن نے عدل و انصاف پر مبنی یہ فیصلہ سنا تو وہ شیر شاہ سوری کے قدموں میں گر پڑا اور درخواست کرنے لگا کہ میں اپنے دعوے سے دستبردار ہوتا ہوں۔ ناظرین، اس واقعے کے بعد تمام ملک میں کسی زور آور کی ہمت نہ ہوتی کہ وہ کسی کمزور پر ظلم اٹھائے۔ 1545 عیسوی کی جنگی مہم کے دوران بارود خانے میں آگ لگنے کے باعث سلطان شیر شاہ سوری نے وفات پائی۔ افسوس کہ سوری خاندان کو آپ کے بعد کوئی لائق جانشین نصیب نہ ہوا۔ کچھ ہی عرصے کے بعد مغل بادشاہ ہمایوں نے سوری سلطنت پر حملہ کر کے دوبارہ مغل سلطنت ہندوستان میں بحال کر دی۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔